अस्सलाम वालेकुम। GA न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। आम इंतखाबात 2024 के लिए इंतखाबी अमल का बाकायदा तौर पर आगाज़ आज से हो रहा है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी करदा इंतखाबी शेड्यूल के मुताबिक आम इंतखाबात 2024 के लिए कागजात नामजदगी वसूल करने के लिए रिटर्निंग अफसरान आज पब्लिक नोटिस जारी करेंगे। कागजात नामजदगी जमा करवाने की तारीख 20 ता 22 दिसंबर है। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 24 ता 30 दिसंबर होगी और एतराज़ात 3 जनवरी तक दायर किए जा सकेंगे, जबकि कागजात नामजदगी के खिलाफ अपील्स 10 जनवरी तक सुनी जाएंगी। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना है कि सीट एडजस्टमेंट हारने के लिए नहीं की जाती और इलेक्शन में सिर्फ जीतने वाले उम्मीदवारान उतारे जाते हैं। लाहौर में नून लीग के पार्लिमानी बोर्ड का 12वां इजलास नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की जेर सदारत हुआ, जिसमें सिंध से उम्मीदवारान के इंटरव्यूज़ किए गए। इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में एहसन इकबाल ने कहा कि सियासी मुखालिफिन की हुकूमत के बावजूद सिंध को तरक्याती मंसूबे दिए। सिंध के अवाम पंजाब जैसी तरक्की चाहते हैं तो नून लीग को मौका दें। सिंध के अवाम को खिदमत की मनी बैक गारंटी देता हूँ। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर बशीर मेमन का कहना था कि तमाम फैसले नवाज शरीफ ले रहे हैं। उन्होंने सिंध को पुरअमन बनाने में अहम किरदार अदा किया, इसलिए नवाज शरीफ सिंध की ज़रूरत है। लीगी रहनुमाओं का मजीद कहना था कि सिंध में सीट एडजस्टमेंट के लिए MKM, GDA और दीगर जमातों से मशावरत जारी है। इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारान के लिए बुनियादी अहलियत की तफसीलात जारी कर दी हैं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक रुकने पार्लियामेंट बनने के लिए उम्मीदवार पाकिस्तान का शहरी हो और कागजात नामजदगी जमा करवाने की आखिरी तारीख उम्मीदवार की उम्र 25 साल से कम ना हो। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए उम्मीदवार पाकिस्तान में किसी भी जगह का वोटर हो और सूबाई असम्बली की नशिस्त के लिए उम्मीदवार मुतालका सूबे का उम्मीदवार हो, जबकि कौमी असम्बली की खवातीन की मखसूस नशिस्तों के लिए उम्मीदवार का मुतालका सूबे का वोटर होना लाजमी है। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक उम्मीदवार की अहलियत और नाअहलियत की तफसीलात आइन के आर्टिकल्स 62 और 63 में दर्ज हैं। जनरल नशिस्तों के उम्मीदवार की तजवीज़ और तायद कुनंदा का मुतालका हल्के का वोटर होना लाजिम है, जबकि गैर मुस्लिम नशिस्तों के उम्मीदवार के तजवीज़ और तायद कुनंदा पाकिस्तान के किसी भी हिस्से के वोटर्स हो सकते हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से मजीद कहा गया है कि इंतखाबी अखराजात से मुताल्लिक हर उम्मीदवार किसी भी शेड्यूल बैंक में खुसूसी अकाउंट खोले और अकाउंट पहले से मौजूद है तो बैंक अकाउंट की तफसील कागजात नामजदगी में दर्ज करें। कागजात नामजदगी जमा करवाते वक्त बैंक स्टेटमेंट मुंसलिक करना लाजिम होगा, जबकि कागजात नामजदगी के साथ बयान हल्फी उम्मीदवार स्टैम्प पेपर पर तस्दीक करवा के दे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कागजात नामजदगी में कोई खाना उम्मीदवार से मुताल्लिका ना हो तो वहां NA लिख दिया जाए। उम्मीदवार अपनी ताज़ा तरीन तस्वीर कागजात नामजदगी पर मखसूस जगह पर चिपकाएगा। आर्मी चीफ का दौरा अमरीका कामयाबी से जारी है। दौरे में आर्मी चीफ अमरीकी आला हुक्काम से मुलाकातें कर रहे हैं। तफसीलात के मुताबिक अब तक आर्मी चीफ की अपने दौरे में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, डिफेंस सेक्रेटरी, डेप्यूटी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र से मुलाकातें हुई हैं। इसके अलावा चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ और अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी से कामयाब मुलाकातें हुई हैं। आर्मी चीफ के कामयाब दौरे से दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ेगा। आर्मी चीफ के दौरे से पाकिस्तान का अहम उमूर पर नुक्ता नज़र भी मौसर तरीके से उजागर हो रहा है। न्यूयॉर्क में आर्मी चीफ की UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात हुई। दौरान मुलाकात जनरल आसिम मुनीर ने मकबूजा कश्मीर और गाज़ा की सूरत हाल पर रोशनी डाली। जनरल आसिम मुनीर और एंटोनियो गुतेरेस की मुलाकात अक़वाम मुत्तहिदा के हेड क्वार्टर्स में हुई। UN सेक्रेटरी जनरल ने आर्मी चीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। एंटोनियो गुतेरेस ने पाक फ़ौज की जानिब से खत्ते के इस्तेहकाम के लिए कोशिशों को खूब सराहा। सिपह सालार ने अक़वाम मुत्तहिदा की
کوششوں میں پاکستان کی مسلسل حمایت کے عزم کا اعادہ بھی کیا۔ اس دوران آرمی چیف نے کہا جنوبی ایشیا کا امن مسئلہ کشمیر کے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل سے مشروط ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی خان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی الیکشن کا کبھی بائیکاٹ نہیں کرے گی، تاہم انتخابی مہم میں ہماری شرکت نہ ہونا پری پول ریگنگ ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں بیرسٹر گوہر علی خان کا کہنا تھا کہ ہمیں آج بھی کنونشن اور جھنڈوں کی اجازت نہیں ہے، یہ عوام کا حق ہے کہ وہ کس کو چننا چاہتے ہیں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں اپنے انتخابی نشان سے الیکشن لڑیں۔ الیکشن کمیشن نے شیڈول کے بعد لیول پلینگ فیلڈ فراہم کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی۔ اگر لیول پلینگ فیلڈ ملے تو 2/3 اکثریت ہماری ہوگی۔ بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ سپریم کورٹ نے 8 فروری کو الیکشن کروانے کا کہہ کر اچھا اقدام کیا، مگر ہم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آروز عدلیہ سے رکھوا دیتی۔ ہم اس فیصلے سے مطمئن نہیں ہیں۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا مزید کہنا تھا کہ اگر آپ پیٹیشنرز کو نوٹس جاری رہنا شروع کریں تو انصاف کی فراہمی میں رکاوٹ ہوگی۔ ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہمیں انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ ہمیں جن کیسز میں نقصان ہوا وہ اس لیے ہوا کہ وہ سنے نہیں جا رہے۔ انہوں نے کہا کہ سابق چیئرمین کی فیملی پر مقدمات بنوا کر جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے تاکہ کوئی کمپرومائز ہو۔ ہمارے ورکرز کو جیلوں میں بار بار نظر بند کرنے کے معاملے کو بھی دیکھنا چاہیے۔ پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جو چاہتی ہے کہ جمہوریت کو ڈی ریل ہونے سے بچائے۔ سندھ ہائی کورٹ نے کنٹونمنٹ بورڈز کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ ہائی کورٹ میں کنٹونمنٹ بورڈز کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کے خلاف درخواستوں کی سماعت ہوئی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اپنایا کہ 18ویں ترمیم کے بعد کنٹونمنٹ بورڈز کو پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کا اختیار نہیں ہے۔ 18ویں ترمیم کے بعد پراپرٹی ٹیکس کی وصولی لوکل گورنمنٹ کر سکتی ہے۔ وکیل نے کہا کہ کنٹونمنٹ بورڈز کو پراپرٹی ٹیکس کی وصولی سے روکا جائے۔ 31 دسمبر 2018 کو کنٹونمنٹ نے ڈیمانڈ نوٹس جاری کیا تھا۔ 4 دسمبر 2018 کو مختلف شاپس کو نوٹس دیا کہ کل آخری دن ہے، پراپرٹی ٹیکس جمع کروائیں۔ کنٹونمنٹ بورڈز نے جنوری 2019 میں پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کے لیے دباؤ ڈالنا شروع کر دیا، جبکہ 18ویں ترمیم کے بعد کنٹونمنٹ بورڈ پر پراپرٹی ٹیکس وصول نہیں کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 18ویں ترمیم کے بعد کنکرنٹ لسٹ اور 4تھ شیڈول کو ختم کر دیا گیا تھا۔ 18ویں ترمیم کے بعد کنٹونمنٹ بورڈز ٹول فیس، پراپرٹی ٹیکس وغیرہ وصول کرنے کا اختیار ختم کر دیا گیا تھا۔ کنٹونمنٹ بورڈ کے وکیل نے موقف دیا کہ سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنا ہے، لہٰذا ہمیں مہلت دی جائے۔ عدالت نے کنٹونمنٹ بورڈز کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس کی وصولی کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے ریمارکس دیے کہ 18ویں ترمیم کے بعد کنٹونمنٹ بورڈز کی جانب سے وصول کیے گئے ٹیکسز رہائشی واپس لے سکتے ہیں۔ عدالت نے کنٹونمنٹ بورڈز کے وکیل کی استدعا پر فیصلہ 30 دن کے لیے معطل کر دیا۔ عالمی ادارہ صحت WHO کا کہنا ہے کہ پوری دنیا میں بچوں کو ای سگریٹس کے جال میں پھنسایا جا رہا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق بچوں کو سوشل میڈیا کے ذریعے ای سگریٹس کی جانب راغب کیا جا رہا ہے اور ای سگریٹس کے استعمال سے بچے نکوٹین کے عادی ہو رہے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ ای سگریٹس کے 16,000 سے زائد فلیورز کی مارکیٹنگ کی جا رہی ہے۔ بچوں کو ای سگریٹس کا عادی بننے سے بچانے کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے۔ ای سگریٹ سے تمباکو نوشی ترک کرنے میں قطعاً کوئی مدد نہیں مل رہی۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق دنیا کے 88 ممالک میں ای سگریٹس کی فروخت کے لیے عمر کی کوئی حد مقرر نہیں، جبکہ دنیا کے 74 ممالک میں ای سگریٹ سے متعلق کوئی قانون بھی موجود نہیں ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے ای سگریٹس کے نقصانات کے حوالے سے بتایا کہ ای سگریٹس بھی کینسر، دل، پھیپھڑوں اور دماغی امراض کا سبب بن رہی ہے اور ای سگریٹس کی فروخت کو روکنے کے لیے سخت قانون سازی اور عمل درآمد کی ضرورت ہے۔ بہاولپور میں شیر کے حملے سے ہلاک ہونے والے نوجوان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آ گئی۔ بلاول کی موت گلا دبوچنے اور دم گھٹنے سے ہوئی۔ نوجوان کو زخمی ہونے سے ہلاک ہونے میں 10 سے 15 منٹ کا وقت لگا۔ بلاول کے سر کی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق پچھلے حصے میں گہری چوٹ کا نشان بھی پایا گیا۔ رپورٹ کے مطابق بلاول کے جسم پر 10 چھوٹے بڑے زخم بھی پائے گئے ہیں۔ بلاول کی گردن اور بائیں ٹانگ کو بری طرح سے نوچا گیا،
जिस्म की किसी बड़ी हड्डी में फ्रैक्चर ज़ाहिर नहीं हुए हैं। ईरान ने इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के एजेंट को फांसी दे दी। ईरानी खबर रसां इदारे के मुताबिक इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के एजेंट को हफ्ते के रोज़ ईरान के जनूब मशरकी सूबे में फांसी दी गई। ईरानी मीडिया का बताना है कि मुलजिम ने मखसूस इंफॉर्मेशन और दस्तावेजात जमा करके फ़ौरन सर्विसेज से राबता किया। उसने मोसाद समेत फ़ौरन सर्विसेज को ये चीज़ें फराहम की। ईरानी मीडिया के मुताबिक मुलजिम ने दीगर मखसूस इंफॉर्मेशन भी मोसाद के हुक्काम को भेजी, जिसका मकसद ईरान और उसके इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना था। ईरानी मीडिया की जानिब से मुलजिम का नाम जाहिर नहीं किया गया, जबकि इसकी गिरफ्तारी का मकाम और तारीख भी नहीं बताई गई। पाकिस्तानी वीमन क्रिकेटर फातिमा सना ने न्यूजीलैंड में मुआहदा कर लिया। फातिमा सना खवातीन सुपर स्मैश T20 में कैंटरबरी मैजिशियंस की नुमाइंदगी करेंगी। उनको इब्तदाई 6 मैचेस के लिए साइन किया गया है। फास्ट बॉलर फातिमा सना कौमी टीम के साथ दौरा न्यूजीलैंड पर थीं। फातिमा सना का कहना है कि न्यूजीलैंड में T20 लीग खेलना मेरे लिए एक अच्छा मौका है। मैं अपनी टीम के लिए भरपूर किरदार अदा करने की कोशिश करूंगी। फातिमा सना इससे कबल CPL भी खेल चुकी हैं। खबरें आपने मुलाहिजा की। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए GATV नेटवर्क। हमारे साथ रहिए। जियो सच के संग।